सुप्रीम कोर्ट ने जी आज पुलिस की तफ्तीश का पोस्टमार्टम कर दिया है। 9 मई के वाक़यात जो हैं इसको तो बिल्कुल रगड़ के रख दिया है, सत्यानाश कर दिया है पुलिस की तफ्तीश ने। इस तमाम वाक़यात का जो सानिया हुआ था उसका पुलिस तफ्तीश ने बिल्कुल जो है वो सत्यानाश कर दिया। और ये मैं नहीं कह रहा, ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 जज साहबान पर मुश्तमिल बेंच कह रहा है। हुआ कुछ यूँ जी कि आज सुप्रीम कोर्ट में तकरीबन 6 लोग थे जिनका रावलपिंडी इस्लामाबाद से ताल्लुक़ था। उनकी ज़मानतें लगी थी सुप्रीम कोर्ट में। जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब की सरबराही में बेंच जो है, मुसर्रत हलाली साहिबा भी इसमें शामिल थी और एक और जज साहब भी जस्टिस हसन अज़हर रिजवी साहब ये भी शामिल थे। अब यहाँ पर समाअत होती है और समाअत शुरू होने से पहले ऐसा लग रहा है कि जो हमारे तफ्तीशी अफसरान हैं वो किसी मजिस्ट्रेट भी, मैं आपको बताऊँ, अदालत तो मजिस्ट्रेट की भी होती है। मजिस्ट्रेट की अदालत में भी पेश होने से पहले 100 तैयारी करनी पड़ती है, 100 चीज़ें देखनी पड़ती हैं, अप टू मार्क हर चीज़ होनी चाहिए। लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाते हैं और उनकी तैयारी की जो हालत है और जो उनकी तैयारी की हालत बाद में सुप्रीम कोर्ट करती है वो तो बिल्कुल देखने वाला है। अब सुने आप भी आज। क्या हुकूमत के खिलाफ टायर जलाना बड़ा जुर्म है? जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब ने ये समाअत में कहा जब उनकी ज़मानत की दरख्वास्त थी, जिस पर फिर फाजिल अदालत ने यह भी दी है, हुकूमत और रियासत अवाम के लिए माँ जैसी होती है और माँ की तरह की अहमियत रखती है। फाजिल जज साहब फिर कहते हैं कि बच्चों को माँ बाप 2 थप्पड़ भी मार दें तो बाद में मना लेते हैं, कत्ल नहीं करते। ये अब भी सारे सुनते जाएं, आपको मज़ा आएगा। जो हमारी तफ्तीश हुई है और 8 माह बाद 9 मई के 8 माह बाद ये जो तफ्तीश पेश हो रही है वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में, उसके हवाले से जमाल मंदुखेल साहब, जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब कहते हैं कि सबको बंद कर देना तो मसले का हल ही नहीं है। पुलिस गवाही के अलावा कोई सबूत भी मौजूद नहीं है। जस्टिस हसन अज़हर रिजवी साहब कहते हैं, यानी कि पुलिस ही गवाह है कि जनाब हाँ मैंने देखा, पुलिस ही मुकदमा दर्ज करा रही है, पुलिस ही कह रही है हाँ मैंने देखा है जी, ये इसने बम फेंका, इसने पेट्रोल बम फेंका, इसने ये किया, इसने वो किया, पुलिस ही एविडेंस दे रही है। और ये मेरा बोलने का जज्बाती होने का मकसद सिर्फ ये है कि ये तो एक बड़ा मामला था, मामला सुप्रीम कोर्ट तक चला गया, रिपोर्ट हो गया। यकीन करें कि हमारे जो तफ्तीशी अफसरान है ना, स्वाय चंद उनके ऊपर जो DIG लेवल पे बैठे होते हैं ना, जो इन्वेस्टिगेशन के जो निचले लोग हैं जिन्होंने इन्वेस्टिगेशन करनी है, उनका यही मेयार है। आगे भी आपके लिए इंटरेस्टिंग चीज़ें सामने आएंगी, उनका यही मेयार है। अब जो CSS करके आके DIG या SP ये बैठे हैं ना, उस पर तो ठीक है, कम से कम एक क्या करना है, तफ्तीश कैसे करनी है। लेकिन ये जो इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर, ये तफ्तीशियाँ, कभी अल्लाह ना करे किसी का इनके साथ वाह पड़े, फिर इनको पता लगेगा कि ये किस किस्म का मेयार है। अब ये देखें सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं, पेश हो रहे हैं। अच्छा जी, मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया, फिर मौके पर जाकर गिरफ्तारी की। तफ्तीशी साहब कह रहे हैं कि पहले मुकदमा दर्ज किया, फिर मौके पे मैं चला गया गिरफ्तारी करने, और फिर उस पर फाजिल अदालत जो है, अब जाहिर है देखिए हर जो बंदा जिसके खिलाफ पर्चा दर्ज हो रहा है या जो पुलिस से डर रहा है वो तो पुलिस से सवाल नहीं कर सकता। अब जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब तो सवाल करेंगे। वो कहते हैं अच्छा आपको मुलजिमान के नाम पहले ही पता थे, आपने पर्चा दर्ज कर लिया, आपने नाम इतला लग गई थी आपको पहले। फाजिल अदालत कहती है जी, ये जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब भी कहते हैं कि सारे केस का पुलिस खुद सत्यानाश कर देती है। मुलजिमान अपनी दुकानें बंद करके जा रहे थे, रास्ते में फंस गए। ये उनके वकील का ये कहना था कि जी वो ना उनका कोई ताल्लुक था ना दुकानें कारोबारी लोग थे, दुकानें बंद करके जा रहे थे, रास्ते में उन्हें ये मिले और जनाब उधर से ये चुप के ले गए उनको। अच्छा जी, आगे आ जाएं। FIR में तो ISI के ऑफिस पर हमले का लिखा ही नहीं है। जस्टिस मुसर्रत हलाली साहिबा यहाँ पर इस्तफसार करती हैं। फिर जमाल मंदुखेल साहब बोलते हैं असल दहशतगर्दों को पकड़ते नहीं, रैलियों वालों को पीछे लग गए हैं। 9 मई के वाक़यात के जो भी लोग थे उनके पीछे लग गए। मुलजिमान ने अपने लीडर की गिरफ्तारी पर साजिश के तहत सारे एहसास इदारों पर हमले किए। तफ्तीशी अफसर ने यह सवाल किया, देखिए जी आगे से क्या जवाब मिलता है। क्या बम धमाकों वालों की साजिश जो है वो पकड़ी गई है कभी? फाजिल जस्टिस हसन अज़हर रिजवी साहब ये फरमाते हैं।
اصل دہشت گردوں کی سازش جو ہے پکڑیں تو کوئی شہید بھی نہ ہو، فاضل عدالت کی طرف سے یہ بھی پھر ریمارک سامنے آ گئے۔ سی سی ٹی وی کیمرے کی ریکارڈنگ محفوظ ہوتی ہے، لوگ موبائل سے بھی ویڈیوز بناتے ہیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب نے کہا ملزمان سے پیٹرول، اچھا یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے جی، ملزمان سے پیٹرول بم برآمد ہوئے، فائرنگ کا بھی الزام ہے۔ پنجاب حکومت کے وکیل صاحب جو ہیں نا، انہوں نے یہ سوال کیا۔ اب وہ بھی وکیل صاحب بھی بیٹھے ہیں، ظاہر ہے میں انہوں نے منت ہے ان کو، جو تفتیشی بتائے گا انہوں نے اسی کو لے کے چل رہے ہیں، جس پر فاضل عدالت نے کہا کہ پیٹرول بم کون کہاں سے لایا، گھر سے تو نہیں کسی نے بنایا جا سکتا نا، تفتیش کیا کہتی ہے۔ اب یہ ایک جنرل سا سوال ہے بھئی، اس کے پاس پیٹرول بم تھا، وہ چلا رہا تھا، وہ کہاں سے آیا، پیٹرول کہاں سے لیا، بوتل کہاں سے لی، باقی جو لوازمات ہیں کیا اس نے خود بنایا، کہیں سے خریدا، کیا ہے، بس پیٹرول بم سے چلا رہا تھا، یہ تفتیش کا معیار ہے۔ اب یہ کہ ہمیں بھی ہلکی تھوڑی بہت تفتیش جو ہے اس کا آئیڈیا ہو جاتا ہے کورٹ کے اندر جا کے۔ تفتیش میں یہ پہلو سامنے نہیں آیا، وکیل صاحب جو ہے خود حیران رہ گیا، انہیں پتا تھا کہ آگے بولوں گا تو زیادہ مزید کلاس ہوگی۔ اسپیشل برانچ لاہور کا ایک کانسٹیبل بھی گواہ ہے، پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بتایا گیا، جس پر جسٹس جمال مندوخیل صاحب کہتے ہیں کہ واقعہ راولپنڈی کیا ہے اور گواہ جو ہے وہ لاہور میں ہے۔ ہو سکتا ہے ویڈیو کے ذریعے لائیو ٹرانسمیشن کے اندر اس نے دیکھا اور گواہی دے دی ہو کہ ہاں میں خود دیکھا ہے۔ حساس تنصیبات تک تو بہت سی ہوتی ہیں، جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے کہا ملزمان پر فائرنگ کا بھی الزام ہے، کوئی اسلحہ برآمد ہوا نہ پولیس زخمی ہوئی۔ جسٹس حسن اظہر صاحب نے کہا فائرنگ کا بھی الزام ہے، اسلحہ بھی کوئی برآمد نہیں ہوا، خدا نہ خواستہ زخمی بھی کوئی نہیں ہوا۔ تفتیشی اثر اپنی طرف سے کہانیاں بنا رہا ہے، فاضل عدالت کا یہ کہنا تھا۔ عدالت ملزمان کی ضمانت 50 ہزار کے مچلکوں کے عوض منظور کر لی۔ ان میں جناب اویس، سیف اللہ، نصر اللہ، کامران، وقاص، حمزہ جو ہے وہ حمزہ کیمپ جو حمزہ کیمپ ہے اس پہ حملہ اور توڑ پھوڑ کا الزام ہے ان پہ۔ اس طرح کے کیسز کے اندر میں آپ کو بتاؤں، جو تفتیشی رپورٹ عدالت کے سامنے جاتی ہے، عدالت اس کو رات کو پوری بیٹھ کے پڑھتی ہے، ایک دن پہلے اسٹڈی کرتی ہے اور فیصلہ کر چکی ہوتی ہے کہ یہ جو مذاق کیا گیا ہے یہ کیا ہے۔ اب آج کی سماعت تو لگتا ہے کہ انہوں نے ذرا پولیس والوں کو تھوڑا سا سمجھانے کے لیے کی تھی کہ جگر ایسے نہیں ہوتا۔ اب پورے جو ہمارا پولیس کا تفتیشی نظام ہے اس کے اوپر ایک خوفناک قسم کا کویسچن مارک لگ گیا ہے۔ جو 9 مئی کا سانحہ ہوا تھا، اب وہ سانحہ بھی اس سٹیج پہ لے گئے ہیں کہ مجھے لگ رہا ہے کہ آگے الٹیمیٹلی، اور یہ میں بتاؤں سپریم کورٹ کے اس ججمنٹ، اس فیصلے کا جو بینیفیشری ہے یہ کوئی بھی ہو سکتا ہے 9 مئی کے واقعات میں ملوث، چاہے وہ اڈیالہ جیل میں ہو، چاہے وہ کوٹ لکھپت جیل میں ہو، چاہے وہ سینٹرل جیل میں ہو۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔